बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, गो के रवां बरस बारिशें मामूल से ज्यादा हुई, लेकिन कराची के लिए तो मामूली बारिश भी बाइसे जहमत बनती है। कराची डूब जाता है, लोगों की अमलाक को नुकसान पहुंचता है। कराची के इन नालों की सफाई जो मेरे अकब में नक्शे की सूरत में आवेजा है, हर दफा होती है, हर साल होती है। तजावजात का खात्मा भी होता है, लेकिन मसला फिर भी जूं का तू रहता है। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि इस नालों की सफाई के बावजूद जो मसला मौजूद रहता है वो बुनियादी तौर पर मसला है क्या, नाले के ऊपर कहां कहां और किसकी बनाई हुई तजावजात मौजूद है और उन तजावजात को कौन हटाएगा, किसकी जिम्मेदारी है। आज के प्रोग्राम में इसी का जायजा लेंगे। मेहमानों का तारुफ कराने से पहले देखते हैं कि कराची और सिंध में खास तौर पर जो बारिश होने से नुकसानात हुए उसका तखमीना क्या है, उसके फिगर्स क्या है। चलते हैं एक रिपोर्ट की तरफ। रिपोर्ट से आएंगे तो गेस्ट का तारुफ करेंगे। पीडीएमए सिंध ने 6 जुलाई से 31 अगस्त तक सूबे भर में बारिशों से होने वाले जानी और माली नुकसानात की तफसील जारी कर दी। तूफानी बारिशों और सैलाबी रेलों में कराची समेत सूबे के दीगर अजला में जिला इंतजामिया से मिलने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक 72 अफराद जाँ बहक हुए, जिनमें 49 मर्द, 6 खवातीन और 17 बच्चे शामिल हैं। 6 जुलाई से अब तक 18 अफराद जख्मी हुए, जिनमें 13 मर्द, 1 खातून और 4 बच्चे शामिल हैं। 622 घरों को नुकसान पहुंचा, जिनमें 368 घरों को जुज़वी और 254 घर मुकम्मल तबाह हुए। सूबे भर में 25,174 एकड़ रकबे पर खड़ी फसलों को नुकसान पहुंचा और 11 जानवर हलाक हुए। नाज़रीन, सिंध में होने वाले नुकसानात की रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा फरमाई। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं साबिक एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उज़्मा कराची फ़हीमुज़्ज़मा साहब। उनसे पूछेंगे कि आखिर कराची को इस हाल में, इस हाल से मुराद इस नक्शे के ऊपर जो हाल है वो तो बहुत बेहतर है, लेकिन ज़मीनी हकीकत जो है वो इससे मुख्तलिफ है। उस ज़मीनी हकीकत तक पहुँचाने वाले जो लोग हैं उन्होंने क्या क्या बिगाड़ किया और उस बिगाड़ को कैसे ठीक किया जा सकता है। फ़हीम साहब, बहुत शुक्रिया, आप स्टूडियो से तशरीफ लाए। फ़हीम साहब, ये नक्शा है कराची का, ये जाहिर है कि आपसे कोई ढका छुपा नहीं है, कोई अनोखा नक्शा नहीं है। इसमें कौन सी जगहों पर ज्यादा प्रॉब्लम आता है और उस प्रॉब्लम से की वजह क्या है बुनियादी तौर पर? अच्छा, देखिए, किस जगह ज़्यादा प्रॉब्लम आता है उससे पहले प्रॉब्लम है क्या। देखिए, जो पूरा एरिया है शुमाल मशरिक से आप शुमाल और किसी हद तक शुमाल मगरिब में कराची के पहाड़ियाँ हैं। ठीक है। अच्छा, ये जो पहाड़ी सिलसिला है ये कोहे सुलेमान तक जाता है। ये बदरा रेंज, कीर्थर रेंज, ये सारे के सारे। तो कराची के अंदर जो पानी आ रहा है दो तरह से आ रहा है। एक तो बारिशें हो रही हैं और दूसरा नदी नालों में जो आपको लियारी नदी है और मलीर नदी है और औरंगाबाद नाला है कराची की। तो बड़ी ये है, मतलब, और ये जो है, ये नदी नाले जो हैं, ये पानी सिर्फ और सिर्फ कराची का लोकल पानी नहीं जमा कर रहे, ये पानी बहुत दूर दूर से पानी आ रहा है। अच्छा, एक बात तो ये हो गई। देखिए, दूसरी चीज ये है कि जब कराची में, जब पाकिस्तान बना, कराची की आबादी 4-5 लाख थी, वो बढ़ के 2-2.5-3 करोड़, एनीबडीज गैस क्या आबादी है, मगर वो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ। दूसरे शहर भी बड़े मेगा सिटीज दुनिया में हैं, मगर वो बड़े शहर थे, टोक्यो हो गया, आज और बड़े शहर हैं, बड़े मजीद बड़े हो गए। कराची एक मुनासिब शहर था जो बहुत बड़ा हो गया। मुनासिब नहीं था, बहुत छोटा सा शहर था। 1838 में जब अंग्रेज यहाँ आया तो कराची की आबादी बमुश्किल 20-25 हजार नफूस पे थी। 1838 से 1947 तक, यानी कि 109 साल में वो 5 लाख का बना, और फिर उसके बाद आज 2.5 करोड़। तो दुनिया में हर जगह पॉपुलेशन बड़ी है, कराची में पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ है। अच्छा, वो उसके साथ जब पॉपुलेशन एक्सप्लोजन हुआ, जब पाकिस्तान बना, तो उससे पहले कराची पे बुनियादी तौर पे तसर्रुफ अंग्रेज का था। बिल्कुल ठीक। अंग्रेज की जरूरत 2 थी कराची के लिए, एक तो पोर्ट था, ठीक है, और वो दूसरा जो था वो था मिलिट्री कैंप्स, मिलिट्री इंकैम्पमेंट, क्योंकि दर्रा बोलान तक और उस तक यहाँ पर आपको जो है एयरफील्ड्स मिलेंगी, वो बेसिकली रशियन बेयर से बचने के लिए, कि रूस का अगर कभी नीचे आता है तो वो कर सकते। तो यहाँ पर बहुत बड़ी मिलिट्री, तो अंग्रेज के लिए
ایک پورٹ تھا اور دوسرا فوجی کیمپ تھا. بالکل ٹھیک ہے. تو کراچی کی آج جب آپ دیکھتے ہیں یہ جو جگہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ تقریباً کوئی 500 اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہے. اچھا. جبکہ کراچی کا ٹوٹل رقبہ ہے 3557 اسکوائر کلومیٹر. اس 3557 اسکوائر میں سے 500 تو آپ کا میٹروپولیٹن یا اربن یا بلٹ اپ ایریا آپ کہتے ہو وہ ہو گیا. اس میں سے 202 اسکوائر کلومیٹر صرف اور صرف کنٹونمنٹ بورڈز ہیں. یہ تقریباً 40% ہو گیا. اس کے بعد کے پی ٹی ہے, پورٹ قاسم ہے, ریلویز ہے, سول ایویشن ہے, فیڈرل منسٹری آف ہاؤسنگ اینڈ ورکس ہے, پی سی ایچ ایس اور یہ جتنی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز یہ اس وقت کی ہیں جب فیڈرل کیپٹل ہوتا تھا. تو یہ ایک طرح سے پورا کا پورا جو ایریا ہے, میں لوگ تو 70% کہتے ہیں, میں کہتا ہوں 50 اور 70% کے درمیان کراچی کا جو ایریا ہے یا لینڈ ماس ہے کراچی شہر کا وہ آلریڈی فیڈرل ہے. مطلب وہ گورنمنٹ آف سندھ کچھ کہتی رہے, کے ایم سی کچھ کہتی رہے, مطلب کچھ آرمی کے پاس ہے, کچھ کے پی ٹی کے پاس ہے. آرمی کے پاس نہیں, کنٹونمنٹ بورڈز کے پاس. ٹھیک ہے, آرمی کے پاس, نیوی کے پاس, ایئر فورس کے پاس اور زمینیں بھی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. مگر وہ زمینیں وہ تو میں جو بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ کراچی کا آدھے سے زیادہ حصہ جو ہے آلریڈی وہ جو 140 سی اور اے اور ڈی کرتے رہتے ہیں ان کو یہ نہیں پتا کہ آلریڈی آدھے سے زیادہ شہر تو وفاقی حکومت کے اداروں کے پاس موجود ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ تو کراچی کی حیت ہو گئی. اب آ جائیے پرابلم کی طرف. دیکھیے جب 5 لاکھ سے 73 سال میں یہ 2.5 کروڑ پہ پہنچا شہر تو ہوا کیا. لوگ یعنی جب پاکستان بنا تو یہ جو ایف ٹی سی ہے, یہ آپ کا یہ لائنز ایریا, یہ لیاقت آباد, یہاں سب ایون شاہ فیصل تک یہاں پر جھگیاں, اسکواٹرز یعنی کہ کچی آبادیاں بن گئی. مگر 1951 میں کراچی امپروومنٹ ٹرسٹ بنا. کراچی امپروومنٹ ٹرسٹ نے ان کو پراپر بستیوں میں, پھر 1957 میں کے ڈی اے بن گیا جو کہ کے آئی ٹی کے بعد کے ڈی اے نے باقاعدہ بستیاں بسانا شروع کی. لیاقت آباد, گلشن اقبال اور مطلب اسکیم 24 فلانا. یہ کراچی میں کچی آبادیوں کا وہ مسئلہ نہیں تھا 70 کی دہائی تک. اچھا ایک چیز فہیم صاحب بتائیے گا کہ یہ سارا کچھ ایکسپینشن آپ بتا رہے ہیں کہ کے ڈی اے نے کی اور کچھ 51 میں ہوئی, اس ساروں کے ساتھ اس جو سسٹم تھا میں اسی کی بتا رہا ہوں کہ دیکھیں جب کراچی کو کے ڈی اے اور انہوں نے کیا تو کراچی کو بسایا. ٹھیک ہے, 1982 میں کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ بنا. 1980s میں 71 کی جنگ کے بعد بنگلہ دیش سے لوگ آئے اور کراچی ڈیولپ ہو رہا تھا. 1981 کی جو مردم شماری ہے اس کے اندر کراچی کی آبادی ٹوٹل 53 لاکھ تھی. ٹھیک ہے, اب یعنی کہ آج کا صرف 20%, زیادہ سے زیادہ 20%. تو 81 کے بعد ایک دم سے کچی آبادی ڈیولپمنٹس ہو رہی تھی, افغان وار کا سرپلس پیسہ آ رہا تھا, ڈرگز کا, اس کا, تو کچی آبادیاں, اور وہ جب سارا سلسلہ شروع ہوا تو 1985 میں ضیاء الحق صاحب کی حکومت نے کراچی کے ساتھ ایک بہت بڑا ظلم کیا. انہوں نے ایک کچی آبادی ریگولرائزیشن ایکٹ بنا دیا. بالکل ٹھیک ہے. غریبوں کو, ضرورت مندوں کو زمین ملنی چاہیے, گھر ملنے چاہیے, مگر وہ ذمہ داری ریاست کی ہے. ریاستی اداروں نے ہاتھ جھاڑے اور اس کے بعد ان کچی آبادیوں نے سویج جو تھا نالوں میں ڈالنا شروع کیا. ایک چیز اور یہ کہتا ہوں کہ اگر کسی کو یہاں پر کوئی بیٹھا ہوا تھا تو اس کو بھی ریگولرائز کر دیا گیا. جہاں بیٹھا تھا ریگولرائز کر دیا. اچھا وہ تو 1985 میں ہوا. ٹھیک ہے, ان کچی آبادیوں نے جو یہ جتنے آپ یہ ندی نالے دیکھ رہے ہیں چھوٹے بڑے, ان کے اوپر ان کو پتلا کر دیا, ان میں سویج جانا شروع ہوا. اچھا 82 سے 87 تک کے ڈبلیو ایس بی پھر بھی سویج لائنز چلا رہا تھا. 87 میں اس نے بھی ہاتھ اٹھا دیے اور ندی نالوں میں سویج ڈالنا شروع کیا. کراچی کا سویج سسٹم ڈیولپ نہیں ہوا اس کے بعد, اور آسان کام ملا کہ جو بھی سویج ہے اس میں کر دو. اس کا نقصان یہ ہوا کہ ابھی جیسے آج کی تاریخ میں 500-550 گیلن کراچی کو ڈیلی, یعنی 50-55 کروڑ گیلن ڈیلی پانی آتا ہے. اس میں سے 30-35 کروڑ سویج جنریٹ ہوتا ہے. اور وہ جب سویج جنریٹ ہوتا ہے وہ ندی نالوں چھوٹے بڑوں میں جاتا ہے. ان کا کام نہیں ہے حالانکہ نہیں, یہ تو برساتی نالے, ان میں کبھی ہونا ہی نہیں چاہیے.
اور یہ برساتی نالے صرف کراچی کے نہیں ہیں بلکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ اس ایریا سے پہاڑی جو کوہ سلیمان سے پانی آ رہا ہے وہ بھی یہیں سے آ رہا ہے. یہ تو خیر کیرتھر وغیرہ سے آ رہا ہے مگر اس طرف جو کوہ سلیمان سے آ رہا ہے یہ پورا جو اراؤنڈ سے آ رہا ہے وہ تو پوری پہاڑی بلوچستان کی طرف سے ادھر سے جو بھی پانی آتا ہے ڈرینیج چینل ہے نا. کراچی 1838 میں انگریز نے ڈیولپ کیا مگر ہزاروں سال پہلے سے یہ علاقہ تو موجود تھا, ڈرینیج بھی تھا, سب کچھ تھا, زندگی گزرتی تھی. مگر اس کے بعد جب آپ نے اس میں سویج ڈالنا شروع کیا اور آپ نے سویج کی اسکیمیں بنانی شروع کی, پمپنگ اسٹیشن یہ وہ, اور وہ پھر کراچی کا سسٹم کولیپس ہوتا گیا. لوگ جو آج بات کرتے ہیں وہ یہ نہیں سمجھتے کہ دیکھیں سویج کو جب تک آپ اس سے علیحدہ نہیں کریں گے, لوگ کہتے ہیں وہ جی این ڈی اے میں جو ہے وہ آ کے 3 نالے صاف کرتے ہیں. اس بات کا مطلب کیا ہے؟ کون صاف کرے گا؟ آپ جب مک نکالو گے ان نالوں میں سے وہ نکال کے آپ کو ڈالنا پڑے گا کیونکہ تو گیلا ہے, اس کو آپ کو کناروں پہ ڈالنا پڑے گا, ہفتہ 10 دن دینا پڑے گا کہ وہ سوکھ جائے, پھر ڈمپروں کے ذریعے آپ کو اس کو اٹھا کے کہیں لے کے جانا پڑے گا. اور پیچھے سے اس دوران میں کیا ہوگا, جو 30 کروڑ گیلن ڈیلی آ رہا ہے, جو مزید پانی کا انٹیک ہو رہا ہے, وہ تو پانی کا نہیں, سویج کا جو ہے وہ جو انٹیک ہو رہا ہے اس کی وجہ سے وہ دوبارہ بھر جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا فہیم صاحب ایک چیز اور یہ بتائیے گا کہ یہ تو چلیں ایک آپ نے مسئلہ بتایا کہ اس میں سیوریج کا پانی بھی آ رہا ہے, لیکن اس میں مختلف سیوریج کا پانی نہیں, سیوریج جا رہا ہے. ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز مجھے اور یہ بتائیے گا کہ یہ جو بڑی بڑی ندیاں ہیں, 2 بڑی اگر کراچی کی ندیاں یہ اور یہ, میں اس وقت اگر سوچوں تو ان کے درمیان میں بھی آبادی ہے اور اس کے بیچ میں بھی تجاوزات موجود ہیں جن کو بار بار ہٹانے کا جو ہے وہ کوئی سسٹم بھی بنتا ہے, پھر وہ ہو نہیں پاتا. تو وہ تجاوزات کتنا اس کو ہرٹ کرتی ہیں؟ کہا جاتا ہے کہ اگر یہاں پر 300 فٹ تھی اس کی چوڑائی تو کہیں پہ آگے جا کے 3 فٹ بھی رہ جاتی ہے کیونکہ آگے لوگوں نے. اچھا دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ مطلب ماشاءاللہ آپ بھی انگریزی بولتے ہو, میں بھی انگریزی بولتا ہوں, گاڑی میں چڑھ کے موٹر سائیکل چڑھ کے گھومتے ہیں. جن لوگوں کو آپ تجاوزات کہہ رہے ہو وہ بھی انسان ہیں, اسی ملک کے میرے اور آپ کی طرح کے ذی ہوش انسان ہیں. اگر ان کے پاس وسائل نہیں ہیں سر چھپانے کی جگہ تو اس کا جو ذمہ دار ہے وہ ریاست ہے. لوگ کہتے ہیں تجاوزات کو ہٹا دو, مطلب بلڈوزر چلا دو, وہ یہاں بیٹھا تھا اب وہ جا کے کہیں اور بیٹھے, ہمارا مسئلہ نہیں ہے, ہم نے یہ ندی یہ نالا صاف کرنا ہے. ساری دنیا میں جب اس طرح کے اسکواٹرز ہوتے ہیں, جب کچی آبادی ہوتی ہے تو وہاں کیا کیا جاتا ہے, وہاں پر ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا جاتا ہے. دیکھیے کراچی میں آپ اگر کسی جگہ پر ایک 80 گز 100 گز کے مکان ہیں, اگر آپ ان کو فلیٹس میں گراؤنڈ پلس 3 کے فلیٹس میں کنورٹ کر دو تو یہ کراچی کے لیے ایک انتہائی منفعت بخش کاروبار ہے. سیمنٹ, سریا, لیبر, کنسٹرکشن فرم, سب کا کام ملتا ہے. اور جو پروسیس میں زمین جنریٹ ہوتی ہے وہ زمین بالکل یعنی کہ کہنا چاہیے سونے کی حیثیت رکھتی ہے. تو ان کو بلڈوزر سے ہٹا کے یا تجاوزات سے ہٹا کے ان کو کرنے کی جگہ ریہیبلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ان کو جس طرح سے میں اور آپ ایک شریفانہ زندگی گزارنے کی کم از کم کوشش کرتے اس کا ان کو موقع ملنا چاہیے. یہاں ریاست نہیں سمجھتی, ریاست صرف اور صرف حکمران طبقات کا جو ہے وہ خیال کرتی ہے, کیونکہ حکمران طبقات نے ہی پچھلے 73 سال سے اس ریاست کو اور اس کے لوگوں کو بھموڑا ہے. آج اس کا حشر ہے, روز سب سر کھجا کے بیٹھے کہ یہ کیا ہے. آپ مجھے بتائیے کتنی شرم کی بات ہے, کون سا ملک ہوگا جہاں اب اسٹارم واٹر ڈرین سے, برساتی نالوں سے میں محلوں کا پانی ندی نالیاں بنا کے ڈالنے کے لیے ورلڈ بینک کی مدد کی ضرورت ہے. آپ کے خیال میں شنگھائی اور بیجنگ کو ورلڈ بینک اور ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے مدد کیا تھا؟ کیا ان کے پاس ریسورسز تھے؟ آپ کے پاس تو ساری دنیا کے آج ریسورسز ہیں. تو اگر ان ریسورس وہ بغیر کسی ریسورسز کے کر سکتے تو میں کل ڈیفنس سے آپ کے شہر کی طرف آ رہا تھا, راستے میں کلفٹن برج کی جڑ میں للی روڈ نالا ہے. للی روڈ نالے پہ 3 دن گھٹنوں پانی چودھری خلیق الزمان روڈ پہ کھڑا رہا. کسی شہر کے مینیجر نے, کسی کارندے نے یہ نہیں کیا کہ اس کی چھت میں ایک سوراخ کر دو تاکہ پانی ڈرین کر جائے. ضیاء الدین روڈ کے اوپر یہ دیکھیے پورا سولجر بازار نالا جا رہا ہے.
आप पंप लगा के उसको कहीं मोकला किसी मोकले से अंदर डाल रहे हो, मगर आप ये नहीं कर रहे कि डायरेक्ट सोल्जर बाजार नाले में उसको ड्रेन कर दो, उसके लिए ड्रेन बना दो। तो ये जो नाकबत अंदेशी, ये जो अकल की कमी है, इसके लिए कोई अंग्रेज आके आपको सिखाएगा? साहब, ये प्लानिंग का तो एक फुकदान अपनी जगह है। अब ये सिस्टम मौजूद है, इस पे तजावजात भी मौजूद है, उनको हटाने का भी आपने चीज बताया। इसके अलावा इसको फौरी तौर पर क्या करने की चीजें और लॉन्ग टर्म में करने की क्या चीजें? देखिए, जहां तक अगर मुझसे पूछें, शॉर्ट टर्म में इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। ठीक है, एक दूसरे को डंडे लेके मार सकते हैं हम, लड़ाई कर सकते हैं, मगर इसका हल नहीं है। इसके लिए कराची को देखिए, कराची बुनियादी तौर पे एक शहर है, बिल्कुल ठीक है। आप कोई ये नहीं कहते कि जी मैं ड्रिक रोड, अगर आप लाहौर में किसी को कहो मैं ड्रिक कैंटोनमेंट में रहता हूँ, वो कहेंगे क्या बोल रहा है, या मैं क्लिफ्टन कैंटोनमेंट में रह रहा हूँ, या मैं औरंगी टाउन में रह रहा हूँ। आप कहते हो मैं कराची में रह रहा हूँ, ठीक है। देखिए, सारी दुनिया में क्या होता है, जो लैंड है वो तो बहुत सारे ऐसे मौजूद हैं जहां पर जमीन जो है वो मुख्तलिफ एजेंसीज की, मुख्तलिफ ओनर्स की होती है। आखिर मेरा और आपका, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन आप कहते हैं कि एक होनी चाहिए। नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन तो अभी भी एक है। आज एक कमिश्नर है, 6 डीसीज हैं, आईजी है, एडिशनल आईजी है, वो तो सब एक है। क्योंकि आप एडमिनिस्ट्रेट का मतलब क्या होता है, लोगों को एडमिनिस्ट्रेट करना, डंडा लगाना, ठीक है। लोगों को सहूलियात देने के लिए जो म्युनिसिपल सर्विसेज है वो एक होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। अगर कैंटोनमेंट बोर्ड की जमीन है, केपीटी की बोर्ड की जमीन है, और मैं कभी ये नहीं बात करता कि आप एक सुपर मेयर बना दें। कराची की एक मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन होनी चाहिए जिसके अंदर हर तरफ से नुमाइंदगी होनी चाहिए। वो मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन जो है वो बैठ के ये तय करे कि यार मेट्रोविल में क्या करना है, कोरंगी में क्या करना है, डिफेंस में क्या करना है, फलानी जगह पे। अगर आज देखिए ना, जैसे डीएचए में आर्मी अपने ऑफिसर्स को, आर्म फोर्सेस के ऑफिसर्स को प्लॉट देती है, वो जमीन उनके है, वो जरूर दे, मगर एक दफा उन्होंने प्लॉट दे दिया तो उसके डेवलपमेंट चार्जेस, उसकी हाउस टैक्स, उसकी जो मेंटेनेंस चार्जेस हैं, वो सारे के सारे कॉर्पोरेशन को जाने चाहिए। और ये कॉर्पोरेशन की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि तमाम शहरियों को, तमाम इलाकों, यही पूरी दुनिया में होना चाहिए सब कुछ। अच्छा, एक आखिरी चीज बताइएगा फहीम साहब कि ये जो नाले मौजूद हैं, अगर इसके ऊपर से तजावजात खत्म कर दी जाए, उनको कहीं और जो है वो बसा दिया जाए उन लोगों को, सिर्फ मुख्तसर बताइएगा, तो ये सिस्टम आप समझते हैं कि अब भी इतना कैपेबल है कि ये जो 2-2.5 करोड़ की आबादी है उसका सारा का सारा जो वो है बोझ है वो उठा सके? देखिए, बरसाती नालों में बरसात का पानी अगर आने की बात है तो थोड़ी सी अमेंडमेंट्स डेवलप, क्लीन करके ये आज भी 2.5 करोड़ का उठा सकता है। बिल्कुल ठीक है। मगर अगर आप उसमें स्विच भी डालोगे, उसमें इस वक्त भी आप 3 हट्टी चले जाओ, आप सारी जगह इंक्रोचमेंट हटाने की बात हो रही है। मैं अभी देख कर आया हूं, नई झुग्गियां पड़ रही हैं, वही झुग्गियां फिर घर बनती हैं। मुझे उन लोगों से कोई नाराजगी नहीं है जो वहां पर, अगर मेरे पास या आपके पास अगर घर बनाने की जगह होगी, घर होगा, तो हम क्यों झुग्गी डाल के बैठेंगे। मगर उन लोगों की, यानी इंक्रीमेंटल हाउसिंग है, जो हमारे मेहनत कशों का तबका है, लोअर मिडिल क्लास है, मिडिल क्लास, जब तक रियासत उनका बोझ उठाना नहीं शुरू करेगी। देखिए, फैक्ट्री का ओनर एक होता है, मगर 1200 मजदूर मिलके जब उसको चलाते तो ही वो फैक्ट्री चलती है ना। चले, आप तो सिर्फ फैक्ट्री के मालिक का ख्याल करते, उन 1200 का नहीं ख्याल करते। बहुत शुक्रिया, फहीम उज़ ज़मान साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आएंगे तो प्रोग्राम में आगे की तरफ। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। हमारे साथ प्रोग्राम के इस हिस्से में मौजूद होंगे मुर्तजा के जुल्फी, जो कराची में तामीरात और तामीरात के बाद नक्कासी और फराहमी आब के हवाले से जो मंसूबे बनते हैं उस पर गहरी नज़र रखते हैं। रिपोर्ट्स भी उनकी जो है अखबारात में और टीवी पे चलती हैं। इसके साथ साथ हमारे ब्यूरो चीफ कराची के सीनियर सहाफ़ी AH खानज़ादा मौजूद होंगे। उनसे ही पूछेंगे कि उन्होंने अपनी आंखों से कराची का ये हाल बिगड़ते देखा, आखिर हुआ क्या था। जुल्फी साहब, आपसे गुफ्तगू शुरू करते हैं। जुल्फी, तो नक्शा आपके सामने है, हमारे साथ फहीम ज़मान साहब मौजूद थे, उन्होंने भी कुछ चीज़ों की निशानदेही की। आपके पास कुछ कागजात हैं जिसमें आप ये कह रहे थे कि जी मैं बताऊंगा कि कराची डूबा कैसे डूबा, कुछ बताइएगा। देखिए, सबसे बड़ी बात यह है, मैं आपको सबसे पहले अर्ज ये कर दूं कि कराची में जितने भी बरसाती नाले हैं ये असल में कुदरती आबी गुजरगाहों पर बने हुए नाले हैं। जो नाले हैं वो उनकी कुल तादाद है 41, जिसमें से 8 बड़े नाले मलिर नदी में जाके गिरते हैं, बाकी 25 नाले जो हैं वो लियारी नदी में जाके गिरते हैं। इस दफ़ा कराची पूरा डूबा,
इससे पहले कभी भी कराची पूरा नहीं डूबा। इस दफ़ा जो कराची डूबा तो पूरा इस तरीके से डूबा कि डिफेंस भी डूबा, ठीक है, अमीर भी डूबा, गरीब भी डूबा। तो इसके डूबने की जो ये जो नाले हैं, इसमें अब आप ये समझ लीजिए कि इसके डूबने की वजूहत ये हैं कि सिर्फ और सिर्फ गैरकानूनी इसमें तजावुज़ात और गैरकानूनी तामीरात, ये वो सबब है। आपकी NDMA ने आकर 3 नाले साफ़ किए, लेकिन रिलीफ क्यों नज़र नहीं आया? बुनियादी वजह कराची के डूबने की असल वजह ये है कि जो आपके 8 बड़े नाले हैं, गुज्जर नाला, पिक्चर नाला, आपका सुल्ले बाजार नाला, इन नालों में पानी जाएगा तो निकलेगा ना शहर से। बिल्कुल ठीक। इन नालों तक पानी पहुंचाने वाले बाकी छोटे नाले, उन पर तजावुज़ात कायम है, उनको बंद कर दिया गया है। जब बड़े नाले तक पानी पहुंच ही नहीं रहा तो फिर पानी निकलेगा किस तरह से शहर से, ठीक है। तो अब जो आपके जो आपको मैं मिसाल देता हूँ, जो सबसे ज्यादा मुतासिर शहर को करता है, मरकज को करता है नाला, वो है आपका सुल्ले बाजार नाला, यानी कि ये नाला 39 सुल्ले बाजार नाला। इसका स्टार्टिंग पॉइंट है सेंट्रल जेल, ठीक है। सेंट्रल जेल से ये नाला चला जाता है सीधा जनाब सुल्ले बाजार की तरफ, ठीक है। सुल्ले बाजार से ये नाला घूमकर पीछे से सदर से होकर आपके यहाँ सदर तक आता है, ठीक है। ये वो नाला है जो जब चलता है तो इसके इस नाले के ऊपर आपके मुतसिब का ऑफिस बना हुआ है, बिल्कुल ठीक है। शहर को डुबोया गया है। डुबोने वालों में एक नहीं, दो नहीं, वफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत, शहरी हुकूमत, और वो इदारे जिम्मेदार हैं जिनकी वजह से ये शहर डूबा है। और आइंदा इससे बदतरीन भयानक तरीन नताइज होंगे अगर नहीं देखा गया तो। उसकी वजह क्या है जुल्फी साहब? आप ये कहते हैं कि जी भयानक नताइज होंगे, किस वजह से? इसकी वजह ये है, देखिए मैं आपको बताता हूँ कि इस बार जो है ना, ये कंटोनमेंट बोर्ड वाले ने भी कोई काम नहीं करके दिया हुआ, DHA की भी कुछ मेहरबानियां, जिसकी वजह से डिफेंस ये क्लिफ्टन के इलाके डूबे, ठीक है। इससे पहले, और अब की जो बात मैं मरकजी शहर की बात कर रहा हूँ, तो इस शहर में नालों के ऊपर जो आबादियाँ बनी, उन आबादियों को लीज दी किसने? KMC ने। जो लोग जिम्मेदार हैं नालों की तबाही, नालों की वजह से, उसके अंदर आपका KMC जिम्मेदार है, DMC जिम्मेदार है, KMC एंटी इंक्रोचमेंट। जब नाले पर ये जो कच्ची आबादियों को बदनाम किया जाता है कि जी इन्होंने गैर कानूनी तामीरात कर ली, अरे भाई सब ने नहीं की है, जिन्होंने की है उनको आपके KMC डिपार्टमेंट ने, KDA ने लीज दी है, ठीक है। वो इसका जायज मतलब है। इंतजामी गलतियां भी है ना, लेकिन बहरहाल ये है कि नतीजा ये निकला है कि ये सारा इलाका जिसने पानी निकालना था वो चौक है। इसमें आप क्या समझते हैं, आपके पास क्या रिपोर्ट्स हैं कि क्या बुनियादी वजूहात हैं कि जिसकी वजह से एक तो तजावुज़ात हो गई, तजावुज़ात के अलावा क्या चीजें हैं कि जो इन नालों की गुजरगाहों में रुकावट का सबब है? देखिए, जो बात वहीं आती है कि तजावुज़ात हैं। एक होटल की पार्किंग इसके ऊपर बनी हुई है, एक बड़े मीडिया हाउस की पार्किंग इसके ऊपर बनी हुई है, मुतसिब का ऑफिस इसके ऊपर बना हुआ है। आप जब बात करते हैं, इससे पहले आपकी जो सिंध हुकूमत थी और शहरी हुकूमत थी, इनका ये एक ही ड्रामा करते रहे, जी नाले साफ कर रहे हैं, कर दिए, लोग बेफिक्र हो जाएं। अरे भाई 256 किलोमीटर है कुल नालों की लंबाई, उसमें से आप 56 किलोमीटर साफ करते थे और बीच का पार्ट साफ कर दिया करते थे। मिसाल के तौर पे एक नाला यहाँ से चल रहा है और यहाँ तक जा रहा है, बीच का एक टुकड़ा आपने साफ करके अखबारों में तशरीफ, यानी कि अगर आप इसकी मिसाल लें कि ये एक नदी है जी, ठीक है, ये मलीर नदी है, इस नदी को आपने यहाँ से और यहाँ तक साफ नहीं किया और यहाँ से साफ करके आपने कहा कि काम पानी कैसे गुजरेगा? हम साहब आपकी तरफ आते हैं, आप शहर में कोई आज से तो जो है वो सहाफत नहीं कर रहे, कोई आज से तो रिपोर्टें नहीं बना रहे, हम तो फिर इस फील्ड के अंदर आए हुए कुछ अरसा ही हुआ। आपने अपनी आंखों से देखा कि शहर के साथ जो हशर बर्पा होता रहा, जिसका नतीजा ये था कि आज पानी जो पहले यहाँ तक था अब यहाँ तक आ रहा है। ये क्या ट्रांजेक्शन थी सारी आपने जो देखी? देखिए जी, इसमें कोई एक सबब मैं इसका नहीं समझता। जुल्फी साहब ने जो तजावुज़ात और सरकारी अफसरों की नाअहली, गफलत, लापरवाही, उसके साथ साथ सियासी अदम दिलचस्पी को भी मैं इसका बड़ा जिम्मेदार समझता हूँ। क्योंकि सियासी तौर पर जो लोग कुछ मुंतखब हुए, कुछ मुसल्लत हुए, तो कराची के मुंतखब और मुसल्लत रहनुमाओं ने, और जो हुकूमत में भी रहे, जो हुकूमत में नहीं भी रहे, उन सब ने मिलकर इस सारी सूरत हाल को इतना पेचीदा बना दिया है कि आज कराची का कोई इलाका ऐसा नहीं है जहां बरसात का पानी तो शायद चला गया है, लेकिन अब वो बरसात का पानी जो सीवरेज लाइन यानी गंदे नाले के पानी की हैसियत से आज भी हर जगह पे मौजूद है। बिल्कुल ठीक। मुझे इस बात की शिकायत है अपने उन तमाम जिम्मेदारान से, वो चाहे किसी भी सतह के जिम्मेदारान हों, कि जनाब शहर में
یہ جو ہمارا نقشہ ہے یہ ظاہر کر رہا ہے کہ شہر کے طول و عرض میں، قرب و جوار میں اور اس کے باہر اور اندر 41 برساتی نالے ہیں جو قطعی طور پر قدرتی نالے ہیں. بالکل ٹھیک. اور ان 41 برساتی نالوں کو صاف کرنے کی ذمہ داری ان تمام لوگوں کی ہے جو اس شہر کو صاف کرنے کے ذمہ دار ہیں. بالکل ٹھیک. لیکن جب این ڈی ایم اے کو یعنی کراچی کو آفت زدہ قرار دے کر اور اس سے پہلے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کو یہاں بلایا گیا تو حکومت سندھ اور کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن نے ایک بڑا جھوٹ بولا. اب مجھے اس کی وجہ سمجھ میں نہیں آئی کہ این ڈی ایم اے کے لوگوں کو جو معلومات حکومت سندھ نے اور جو کراچی میں جو کے ایم سی نے فراہم کی اس کے مطابق این ڈی ایم اے نے اپنا کام شروع کیا. بالکل ٹھیک. تو این ڈی ایم اے کے پریس ریلیز میں یہ پتا چلا ہمیں کہ کراچی میں 552 چھوٹے بڑے نالے ہیں. تو ہمیں بہت پریشانی ہوئی کہ 552. آپ کے پاس تو 41 کی فہرست تھی, یہ 552 ہمارے پاس 41 کی فہرست ہے, 41 نالوں کا میپ کا نقشہ ہے اور وہ پری ڈیسائیڈڈ ہے. یعنی ہر ساحلی شہر میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ طے شدہ اصول ہے کہ اسٹارم واٹر ڈرین یا برساتی نالا یا قدرتی آبی گزرگاہ ہر ساحلی شہر میں ہوتی ہے کہ خدا نخواستہ کبھی سمندر جوش میں آ جائے اور پانی اوپر آ جائے تو واپس کیسے جائے گا, یہ قدرتی. لیکن گندے نالے اور برساتی نالے کا فرق ختم کر دیا. اچھا, میں دوبارہ زلفی صاحب کی طرف آتا ہوں. زلفی صاحب, کراچی کا ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ یہ پورے کا پورا جو ایریا ہے یہ صرف ایک اتھارٹی کے تحت نہیں آتا. صرف یہ نہیں ہے کہ اس پہ کے ایم سی ذمہ دار ہے, وسیم اختر اور اس کی ٹیم ذمہ دار ہے جو اب سابق ہو چکی ہے, یا کے ایم سی کا جو بھی ایڈمنسٹریٹر ہے وہ ذمہ دار ہے, بلکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر ایک کنٹونمنٹ کا علاقہ آ گیا, یہ جو ہے وہ کلفٹن کنٹونمنٹ علاقہ آ گیا جنہوں نے ماشاءاللہ کچھ نہیں کیا. تھوڑا سا آگے نکلے تو جو ہے وہ آ جائے گا فیصل کنٹونمنٹ آ جائے گا, دائیں جائیں گے بائیں جائیں گے. کراچی کے تقریباً 40 سے 50% محتاط اندازہ یہ ہے کہ علاقے کنٹونمنٹ کے زیر اثر آتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو کے پی ٹی کے تحت بھی آتا ہے, یہ بات میں بھول ہی گیا تھا, یہ سارا علاقہ جو ہے, تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ساری انتظامی تقسیم جو ہے یہ بھی سبب بنتی ہے کسی بڑے ڈیزاسٹر کو لانے کا, کیونکہ کوئی فرد بھی ذمہ داری لینے پہ تیار نہیں ہے. میں اپنا پانی نکال کے آپ کے پاس پے کروں, آپ اپنا اس کے پاس پے کریں, اور جو بیچارہ سب سے غریب ہے وہ سب کا پانی لے کر جو ہے وہ گھوم رہا ہے. دیکھیے, اس میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ جب یہ شہر آباد ہوا, جب یہ شہر کی آبادی بڑھتی چلی گئی, تو اس وقت آپ کو بہت آسانی سے میری بات سمجھ میں آ جائے گی کہ پورے شہر کا جو پانی ہے اس کا جو بہاؤ ہے وہ لیاری کی طرف ہے, جس کا بڑا بنیادی سبب یہ ہے کہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ نے لیاری میں 21 پمپنگ اسٹیشن بنائے. یعنی وہ جگہ آخری پوائنٹ ہے کہ جہاں پانی آگے گریوٹی کے ذریعے نہیں جائے گا, باقی پورے شہر کا پانی وہاں سے پمپ کر کے آگے بھیجا جائے گا, پھر اس سے آگے بھیجا جائے گا. ٹھیک ہے, اب آپ جو بات کر رہے ہیں کہ اس کی ڈی ایچ اے کی اور یہ مختلف اداروں کی, جس میں اس وقت جو نااہلی سامنے آئی ہے وہ کلفٹن کنٹونمنٹ بورڈ کی سامنے آئی ہے. اس کے علاوہ کے پی ٹی کی بڑی نااہلی, کے پی ٹی کی سب سے بڑی نااہلی ہے کہ کے پی ٹی نے اس مقام پہ تعمیرات کروا دی ہیں جہاں آپ کا سلجر بازار نالا آ کر سمندر سے ملتا تھا, اس کا منہ بند کر دیا آپ نے, تو اس کا پانی سمندر میں نہیں جائے گا. جب وہ سمندر میں نہیں جائے گا تو پورے شہر میں آپ کے ریلوے اسٹیشن کے قریب آ رہا ہے یہ ٹرین اس کا جو بنتا ہے, تو وہ سمندر میں جب نہیں جائے گا تو وہ پیچھے آئے گا. اسی طرح سے ڈی ایچ اے کا کیا ہے, ڈی ایچ اے نے ملیر ندی کو چھوٹا کر دیا. ٹھیک ہے, بنیادی طور پر ڈی ایچ اے اور کلفٹن میں جو پانی کھڑا ہوا اس کی دو وجوہات یہ ہیں. گلاس ٹاور نالا نہر خیام, کیوں آپ کا یہ کلفٹن والا پورا برج کیوں بھرا ہوا تھا, اس کی وجہ یہ ہے کہ گلاس ٹاور نالے میں جو پانی لے جانے والا نالا ہے جو نہر خیام میں جا کے گرتا ہے, اس کے اوپر بھی تجاوزات, ٹینس کورٹ بننے میں, جماعت خانہ بنا ہوا, بوریوں کا جماعت خانہ بنا ہوا, لوگوں کی پارکنگ بنی ہوئی. جب اس طرح کی چیزیں بنیں گی تو لامحالہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ میں نے آپ کو شہر کے ساری طرف کے بتائیں. اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیے کہ یہ اب کیوں شہر ڈوب رہا ہے, اس کو پریکٹیکلی سب نے تھوڑا تھوڑا مل کے ڈوبایا ہے. مصطفیٰ کمال کے دور میں آپ کو یاد ہوگا لوگوں کو کیبن دیے گئے تھے, وہ کیبن نالوں کے اوپر ہی تو تھے. بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ جب کیبن نالوں کے اوپر تھے تو وہ کیبن سے پھر دکانیں بن گئی, اور بہت ساری جگہوں پہ ایسا بھی کیا گیا کہ نالے کو چھوٹا, مطلب اپنا مطلب نکالنے کے لیے نالے کو چھوٹا کیا گیا, اس میں پائپ ڈال دیا گیا. اب جو 200-250 فٹ کا نالا تھا وہ اگر آپ اس کو رکھ دیں گے صرف 100 فٹ کا, تو وہ پانی کہاں سے بہا کے لے کے جائے گا. ٹھیک ہے, سمجھ رہے ہیں آپ میری بات کو. تو اچھا, ایک چیز خانزادہ صاحب اور بتائیے گا, آپ شاعر بھی ہیں ماشاءاللہ, یہ نہر خیام جو ہے, یہ نہر خیام تو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ یہ کوئی بڑا
शायराना वहाँ पे शायद कोई महफिल होती थी, इन महफिल की हमने तो उसको हमेशा स्याह रंग में ही देखा नाले पे देखिए बहते हुए। नहर खयाम जो है ये भी कराची के 41 बरसाती नालों में से एक है। चूंकि वहाँ जरा क्लिफ्टन की तरफ को एक अजीब शायराना सा माहौल था, समंदर से करीब था, तो उसका नाम नहर खयाम कर दिया। कहीं ये गुज्जर नाला है, कहीं पिक्चर नाला है, कहीं थद्दो नाला है, मतलब शहर की जो डायनामिक्स है उसके हिसाब से ये नाले हैं। एक सबब तो ये है। दूसरा सबब में जो कराची में बेहंगम तामीरात जो हुई हैं, यानी कराची की जो आबादी जहां 1 यूनिट बेंगलोज थे या एक घर था और उस घर में सबसे बड़ी से बड़ी खानदान के या 10 या 15 लोग रहते थे, अब उस घर की जगह पे एक बिल्डिंग रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है जिसमें कम से कम 40 और ज्यादा से ज्यादा 400 मकानात हैं, फ्लैट्स हैं। और इन फ्लैट्स की तामीरात को देखेंगे तो आपको लगेगा कि फ्लैट्स का और एक जंगल उगाया है, अचानक उगाया है। ठीक है जी, कंक्रीट का जंगल उगाया है। भाई जब एक घर की जगह पर 40 घर हो जाएंगे तो वहां पानी का कंजम्पशन भी बढ़ेगा, गैस का कंजम्पशन भी बढ़ेगा, और निकासी आब की लाइनें वही हैं जो उस 40 लोगों के घर के लिए नहीं थी, बल्कि 4 लोगों के घर के लिए थी। तो मैं बड़ी तकलीफ से ये बात कहता हूं, हर फोरम पे मैंने ये कहा कि मैं उस बदनसीब शहर में रहता हूं कि जहां पीने को पानी नहीं है और गटर उबल रहा है। अच्छा जुल्फी साहब, प्रोग्राम इख्तिताम की तरफ है आपका ये पार्ट जो है, आप क्या समझते हैं कि इस सारी सूरत हाल के अंदर एक तो जिम्मेदारों का तयन कर दीजिएगा और इसका हल क्या समझते हैं? देखिए, सबसे पहले मैं आपको एक और बहुत अहम बात बताना चाह रहा हूँ। ये जो शहर डूबा है, इस शहर के डुबोने में शहरियों ने भी मुजरमाना गफलत का मुजाहरा किया है। वो ये कि लोगों ने बरसाती नालों में सीवरेज की लाइनों को मिला दिया है। बड़ी बड़ी सोसाइटीज की जो सीवरेज की लाइन है वो बरसाती नाले में लाकर मिला दी गई है। बरसाती नाले बिल्कुल एक अलग चीज़ हैं, सिर्फ बरसात का पानी लाने के लिए हैं। आपके यहाँ तो हुआ ये है कि इंडस्ट्रियल एरिया के जो वेस्ट निकल रहा है वो भी बरसाती नालों में लाकर डाल दिए गए। एक ये जुर्म है जो अवाम ने खुद किया है। बिल्कुल ठीक। लोगों ने अपने घरों की लाइनें, लोगों को रोने के बजाय अपने आप एक ये भी है कि हमें अपना आप भी देखना होगा, हमें अपना आप भी दुरुस्त करना होगा। अब जहां तक बात है, इसके अंदर आपकी KMC का एंटी इंक्रोचमेंट डिपार्टमेंट मिला हुआ, KDA का एंटी इंक्रोचमेंट डिपार्टमेंट मिला हुआ। सिंध हुकूमत ने एक एंटी इंक्रोचमेंट थाना बनाया हुआ, उसका काम सुबह से शाम तक सिर्फ रिश्वत लेना है। किसी भी बिल्डिंग में चले जाते हैं, लोगों को पकड़ के ले आते हैं, रिश्वत देते हैं, छोड़ देते हैं। भाई आपका काम है नालों पे होने वाली गैर कानूनी तामीरात को रोकना। KDA ने बजाय उनको रोकने के, KMC ने बजाय उनको रोकने के, अरबों रुपए के घपले हैं। आप देखेंगे ना, जब लीजें करके दे दी गई, जब एक चीज जो बस्ती थी, जो बस्तियां कानूनी तौर पर जिनको रेगुलराइज किया गया है, उनको आप निकाल के देख लीजिए और उसके बाद उसमें जो इजाफा हो वो देख लीजिए। फिर जो लोगों की ज़मीनों के ऊपर कब्जे हुए हैं, जहाँ गोड बन गए, वहाँ सीवरेज का कोई सिस्टम नहीं है, वहाँ निकासी, बारिश के पानी का निकासी का कोई सिस्टम नहीं है। यही वजह है कि आपका पूरा शहर डूबता है। चले जुल्फी साहब, मैं एक जुमला ऐड करना चाहूंगा कि जब 3 हट्टी के मकाम पर आप पुल पर खड़े होंगे तो यहाँ से जाते हुए, यानी आपका मुंह सोराब बोट की जानिब हो, तो उल्टे हाथ पर देखेंगे तो आधी नदी मकबूजा नजर आती है। बिल्कुल ठीक है। और उनको जो है वो अभी कुछ अरसे पहले और सरकारी भी दी गई। हाँ, सरकारी तौर पर उनकी मदद की गई है। बहुत शुक्रिया आपका जुल्फी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ साबिक MD वाटर बोर्ड सुलेमान चांडियो साहब मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे कि सोल्यूशन क्या है। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। कराची के ड्रेनेज सिस्टम, स्ट्रॉम वाटर सिस्टम के मसाइल के हवाले से बात कर रहे थे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक MD वाटर बोर्ड सुलेमान चांडियो साहब। उनसे पूछते हैं कि सारा जो मसला पहले बयान हुआ है उस मसले का हल क्या है। चांडियो साहब एक मसला सुनते आ रहे हैं। फ़हीम ज़मान साहब हमारे साथ मौजूद थे, जुल्फी साहब मौजूद थे, खानज़ा साहब मौजूद थे। सबने बताया कि जी बहुत सारे मसाइल हैं जिसकी वजह से आज ये सूरत हाल है। आपसे सिर्फ हम मुख्तसर पूछेंगे कि इस सारे मसाइल का एक हल क्या है कराची के? देखें, जैसे मलीर है, ये दोनों नाले के बदले उन्होंने सीवरेज की 24 की लाइन से कनेक्शन कर दिए नालों के। सारा मलीर ट्रबल में, ये भी भरा हुआ, ये भरा हुआ है। अब आ जाए ये चकोर नाला और ये
ایک بات نوٹ کر لیں کہ نالے یہ الدو یہ کچرے سے بھرے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس میں جو برانچ نالیاں آتی ہیں، ڈرینیں آتی ہیں، وہی ابنڈنٹ ہیں یا ٹوٹی ہوئی ہے یا انکروچڈ ہے. جب وہ پانی یہاں آئے گا ہی نہیں تو نکلے گا کیسے؟ نکلے گا کیسے؟ پھر وہ سڑکوں سے بہتا بہتا بچھڑا جب جہاں پہنچے بالکل ٹھیک یا ہے، وہیں کھڑا ہوگا. جب دھوپ نکلے گی تو ایواپوریشن بالکل ہوگا ٹھیک ہے. اور بدبو ہوگی، مچھر ٹھیک ہے، ہوئیں گے. بالکل ٹھیک ہے. پرابلم اپنی جگہ پہ رہے گا جب تک آپ اثر اس کو نہ کریں. اب آ جائیں آپ کا یہ نیپا چورنگی ہے. ٹھیک ہے، دیکھو ادھر پانی کھڑا ہوتا ہے جبکہ اس کے ڈسپوزل کے لیے یہ ڈرین راشد مناس روڈ سے جا رہی ہے، بالکل ٹھیک ہے، آگے ندی ہے. ٹھیک ہے، اس پوزیشن میں بھی یہاں پانی کا کھڑا ہونا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صحیح کام نہیں کر رہا. نااہلی ہے. ٹھیک ہے، اس کو صحیح طریقے سے ڈرین بنا کے ڈرین سے ملا کے اس کی صفائی کرا کے پوری ندی ہے. ادھر چوکج کیوں ہوگا؟ بالکل ٹھیک ہے، اس طریقے سے توجہ نہیں ہے. اب آ جائیں محمود آباد کے نالے پہ. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. محمود آباد کا نالا جو ہے کہ یہ اس کے جو کریک ہے ڈی ایچ اے والا، اس میں یہ بہت بڑا کوئی 100 فٹ کے چوڑا نالا تھا. ٹھیک اب ہے. اس کو جا کے 20-25 فٹ کر لیا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر بھی اس کو Bottleneck ساری بن گیا اس صاحب. کو ساری چھت ڈال کے اس کو دکھائی کا بھی جگہ نہیں چھوڑی کہ اندر صفائی ہے یا اندر کیا ہے؟ صفائی ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے. وہ سارا کچے سے بھرا ہوا ہے. لہذا اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جو شارع فیصل ہے اسی لیے ڈوبتی ہے. بالکل ٹھیک ہے، شارع فیصل کا پانی اس میں وہ اسپیس نہیں ہے ٹھیک ہے، جو اتنا لے سکے. جب یہ خالی ہوگا تب جا کے اترتا ہے. بالکل ٹھیک تو ہے، اس طریقے سے ایسی چیزیں جو ویزیبل ہیں اس کے جناب سلیب بھی انہوں نے پریکاسٹ نہیں ڈالے. بالکل ٹھیک ہے، پکے کر دیے. پکے کر دیے. اس کو کھولو گو کیسے؟ اس کو توڑو سلیب کو. کراچی کے انٹرسٹ میں سلیب توڑو، پریکاسٹ ڈالو. بالکل ٹھیک ہے. جب چاہو کرین سے اٹھاتے یہاں سے اٹھا کے جاؤ، ڈاؤن اسٹریم سے صفا کرو، واپس رکھ لو. ٹھیک ہے، آگے کی طرف آ جائیں. اب آ جائیں آپ کے یہ جو گجر نالا ہے اس کی پوزیشن یہ ہے کہ نارتھ ناز آباد کا جو روڈ ہے شیخ شاہ سوری والا، وہاں سے لے کے لیاقت آباد تک تقریباً یہ ڈسپیئرنگ ہے. بالکل ٹھیک ہے، انکروچ ہو گیا، بند ہو گیا. لہذا نارتھ ناز آباد کا پانی رکتا ہے، رکے گا. بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد یہ جو نالا ہے اس کی چوڑائی کم، وال ٹو وال کوئی سائڈوں میں جگہ ہی نہیں ہے کہ جو گاڑی کرینی بھی چلے یا اسکوٹر چلے کوئی صفائی کرے. بالکل ٹھیک ہے، کلیننگ کا کوئی راستہ نہیں رکھا. ابھی ضرورت یہ ہے کہ وہ لوگ سمجھدار ہیں، اپنا گھر ہوتے ہوئے انہوں نے ایکسٹینڈ کرا ہے. بالکل ٹھیک ہے، آپ ایکسٹینشن کو بے رحم ہو کے ختم کرو. بالکل ٹھیک ہے، ادھر 2 سڑکیں بنا لو، ہمیشہ کے لیے انکروچمنٹ نہ ہو تو یہ مسئلہ حل ہو اور جائے گا. اصلی وقت پوری کرو، صفائی کرو تو یہ پانی نہیں رکے گا. بالکل ٹھیک ہے، دوسرا اس میں ایک پرابلم ہے، سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ جو 3 ہیں، جی، ٹی پی 1 ٹی پی 2 ٹی پی 3 یہ بند ہیں. یہ ٹھیک ہے، یہ آ گئے. یہ بند ہیں. ٹھیک ہے. پہلے یہ پمپ ہو کے ٹریٹمنٹ پلانٹ پہ چھوڑتا تھا پانی، اس کے بعد وہاں سے ٹریٹ کر کے پھینکتے تھے ندی میں. اب بھی ایسا نہیں ہے. اب وہ یہ بند جو ہو گئے تو پمپنگ بند ہو گئی. بالکل ٹھیک ہے، بند ہو گئی تو لہذا یہ جو اس میں 72 انچ کی 66 کی جو ڈائمیٹر کی لائنیں ہیں مثال کے طور پہ ان کا ڈسپوزل نہیں ہے. بالکل پھر ٹھیک ہے. اس کو اسی گجر نالے میں توڑا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ یہ کہہ لیں جگاڑ کیا ہوا ہے. جگاڑ کر کے اس کا پانی اس میں نالوں میں جو پرماننٹ سیوریج بھرا ہوا ہے، جب لوگ سوئیں گے تو برسات کے پانی کو موقع ملے گا اندر جانے کا. بالکل صحیح ہے، تو اس وجہ سے برسات کا پانی زیادہ باہر ٹھہرتا ہے جب تک وہ سیوریج کا پانی رات کو کم نہ ہو نکلنا ہو جائے. جائے. بالکل اس طریقے سے یہ ٹی پی 3 ہے، یہ بھی تقریباً بند ہی ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے باہر جو ہے ایک مینول ہے جو 25 فٹ گہرا، یہ ڈرین ہے. بالکل ہاں، اس کو انٹیک چیمبر ہے. اس کو انٹیک چیمبر کو اوپر سے اوور فلو کرا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، نتیجے میں یہ جو انٹرسپٹ ہے جو ندی میں پڑا ہوا ہے وہ بھر کے جمشید روڈ تک کے جو لائنیں اس میں پڑی ہوئی ہیں وہ اوور فلو ہو رہے ہیں پورے علاقے. بالکل ٹھیک ہے. تو ابھی ان کو بھی چاہیے واٹر بورڈ کو کہ یہ تینوں ٹریٹمنٹ پلانٹ محمود آباد سمیت بالکل ٹھیک ان کے پمپ ہاؤس کمیشن کریں. اور پمپ ہاؤس اگر ٹریٹمنٹ پلانٹ آپ کے پروجیکٹ ابھی کام چل رہا ہے تو اس کے لیے الگ لائن لے کے آپ ندی میں ڈال دو.
चलें, बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन ये जो नाले सारे शहर के चौक हो जाते हैं, उसकी वजह से कम वो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। चले नाज़रीन, यहाँ पर आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। चांडियो साहब ने बहुत अच्छी बात की कि जब तक मसाइल को हल नहीं करेंगे उस वक्त तक मसला अपनी जगह रहेगा और प्रॉब्लम आती रहेगी। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अगले प्रोग्राम तक के लिए याद दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।